अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुन्ना की दुनिया में खुश आमदीद। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि आपको मिलती रहे हर न्यू अपडेट्स। जज़ाकल्लाह। पेशे खिदमत है कहानी जादू का गार। बहुत पुराने ज़माने का जिक्र है। किसी मुल्क में एक गांव था जिसमें दो भाई रहा करते थे। एक भाई का नाम था जमाल और दूसरे भाई का नाम था इकबाल। जमाल, जो कि इकबाल से बड़ा था, एक लालची, खुदगर्ज और बेईमान आदमी था, जबकि उसका छोटा भाई इकबाल निहायत शरीफ और नेक दिल इंसान था। उनके माँ बाप का इंतकाल हो चुका था। जमाल ये चाहता था कि किसी तरह इकबाल और उसके बीवी को घर से निकाल कर माँ बाप की दौलत और दूसरी चीज़ों पर अकेला ही कब्जा कर ले। एक रोज़ वो किसी मामूली बात पर अपने छोटे भाई से लड़ पड़ा और उसे साफ साफ कह दिया कि वो घर से निकल जाए। इकबाल बेचारा अपनी बीवी को लेकर एक दूसरे घर में रहने लगा। जमाल ने बाप की छोड़ी हुई चीज़ों में से तमाम कीमती चीज़ें अपने पास रख ली थीं और बेकार किस्म का काठ कबाड़ इकबाल के हवाले कर दिया था। इस तरह जमाल तो काफ़ी दौलतमंद हो गया, मगर इकबाल गरीब का गरीब ही रहा। उसने अपना और अपनी बीवी का पेट पालने के लिए मेहनत मजदूरी शुरू कर दी। इस मेहनत मजदूरी से उसको बस इतने ही पैसे मिलते थे जिनसे वो बमुश्किल 2 वक्त की रोटी खाता था। एक दफ़ा इकबाल की बीवी सख्त बीमार हो गई। बीवी के बीमारी की वजह से इकबाल काम पर भी ना जा सका। उसकी बीवी को दवाई की ज़रूरत थी, मगर इकबाल के पास इतने पैसे ही ना थे कि जिनसे दवाई आ सकती। वो बहुत परेशान हो गया। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। आखिरकार इसी परेशानी में उसे याद आया कि उनके घर पीछे एक छोटी सी पहाड़ी है। वहाँ एक पुराना टुनमुन दरख्त है जिसमें ना फल लगते हैं और ना पत्ते। उसने सोचा कि वो उस दरख्त को काट कर उसकी लकड़ियाँ फरोख्त कर देगा। इससे जो पैसे मिलेंगे उनसे बीवी की दवाई आ जाएगी। उसने अपनी कुल्हाड़ी उठाई और पहाड़ी वाले दरख्त की तरफ चल दिया। वहां पहुंचकर उसने दरख्त को काटने के लिए कुल्हाड़ी उठाई ही थी कि उसके कानों में एक मुहिम सी आवाज़ आई, खुदा के लिए इस दरख्त को मत काटो। इकबाल को एक लम्हे को तो हैरान रह गया। उसने चारों तरफ देखा कि ये आवाज़ कहाँ से आई है। अचानक उसकी नज़र दरख्त पर बैठी हुई एक निहायत खूबसूरत और रंग बिरंगी चिड़िया पर पड़ी। उस चिड़िया ने फिर कहा, इस दरख्त पर मेरा घोंसला है और इस घोंसले में मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं। तुम ये दरख्त काट दोगे तो मेरे बच्चे भी घोंसले समेत ज़मीन पर गिर पड़ेंगे। मुझ पर रहम खाओ। उसके बदले मैं तुमको इतनी दौलत दूंगी कि तुम सारी ज़िंदगी चैन और सुकून से बसर करोगे। तुम एक थैला लेकर मेरे साथ चलो। इकबाल कुल्हाड़ी को वहीं फेंक कर घर आया। उसने एक थैला लिया और दोबारा उस खूबसूरत चिड़िया के पास आया। चिड़िया ने उसको अपने पीछे आने का इशारा किया और एक सिमत उड़ने लगी। थोड़ी देर बाद वो दोनों घने दरख्तों से गुजरकर एक गार के दाहने पर आ गए। खूबसूरत चिड़िया बोली, तुम इस गार में दाखिल होकर जितनी दौलत चाहो इस थैले में भर लो। इकबाल गार में दाखिल हो गया। जैसे ही उसने गार में कदम रखा, उसकी आंखें हैरत की वजह से फटी की फटी रह गईं। उसने देखा वहाँ चारों तरफ सोने और चांदी के ढेर लगे हैं। इन सोने चांदी के ढेरों में बड़े बड़े हीरे मोती भी मौजूद हैं, जिनकी जगमगाहट से पूरा गार मुनव्वर हो रहा था। उसने जल्दी जल्दी उनको अपने थैले में भरना शुरू कर दिया। अभी ज़्यादा देर ना गुजरी थी कि उसके कानों में चिड़िया की आवाज़ आई। वो कह रही थी, जल्दी करो, फौरन गार से बाहर आ जाओ, वरना इसका मुंह बंद हो जाएगा। ये सुनते ही इकबाल ने अपने थैले को मजबूती से दोनों हाथों में थामा और भागकर गार से निकल आया। उसके बाहर निकलते ही गार का पत्थर का दरवाज़ा फिर शोर के आवाज़ के साथ बंद हो गया। इकबाल का थैला अगरचे पूरी तरह नहीं भर सका था, मगर इसमें इतनी दौलत आ गई थी कि वो पूरी ज़िंदगी भी उसको खर्च करता तो तब भी ख़त्म ना होती। वो खुशी से फूला नहीं समा रहा था। उसने चिड़िया का शुक्रिया अदा किया और घर की जानिब चल दिया। उसकी बीवी ने जब इतनी सारी दौलत देखी तो वो मारे खुशी के उसी वक्त भली चंगी हो गई। दोनों मियाँ बीवी इस दौलत को खर्च करने के मंसूबे बनाने लगे। खुदा ने उनके दिन फेर दिए थे। इकबाल ने अपने रहने के लिए एक बड़ा सा घर बनवाया
اور اس میں اپنی بیوی کے ساتھ بڑے ٹھاٹھ سے رہنے لگا۔ اس کا بڑا بھائی جمال بہت حیران تھا کہ اقبال یکایک اتنا دولت مند کیوں کر ہو گیا۔ ایک روز وہ اس کے گھر جا پہنچا۔ اقبال نے بڑے بھائی کو دیکھا تو فوراً ہی تمام پچھلی باتوں کو فراموش کر دیا اور جمال کی خوب آؤبھگت کی۔ باتوں باتوں میں اس کے چالاک بھائی نے اس کے دولت مند بن جانے کا راز معلوم کر لیا۔ اقبال نے اس کو تمام باتیں بتا دیں کہ وہ کس طرح درخت کاٹنے گیا۔ وہاں پر اس کی ملاقات ایک خوبصورت رنگ برنگی چڑیا سے ہوئی جو اس کو جادو کے غار پر لے گئی جہاں سونے چاندی اور ہیرے جواہرات کے ڈھیر تھے۔ اقبال کی کہانی سنتے ہی جمال فوراً اپنے گھر گیا۔ وہاں سے اس نے کلہاڑی لی اور ایک بہت بڑا تھیلا بھی۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ بھی اقبال کی طرح درخت کاٹنے جائے گا۔ پھر جب وہ چڑیا اس کو دولت سے بھرے غار میں لے کر جائے گی تو وہ تھیلے کو سونے چاندی اور ہیرے جواہرات سے لبالب بھر لے گا اور اقبال سے زیادہ دولت مند بن جائے گا۔ جمال اس درخت کے قریب پہنچا اور چور نظروں سے خوبصورت چڑیا کو دیکھنے کی کوشش کرنے لگا، مگر یہ دیکھ کر اس کو شدید مایوسی ہوئی کہ وہ چڑیا اقبال کی بتائی ہوئی شاخ پر موجود نہیں تھی۔ اس نے غصے میں آ کر درخت پر کلہاڑی دے ماری جس سے پورا درخت لرز گیا۔ اچانک جمال کے کانوں میں ایک گھبرائی ہوئی باریک سی آواز آئی، خدا کے لیے اس درخت کو مت کاٹو۔ جمال نے دیکھا وہ حسین و جمیل چڑیا اپنے گھونسلے سے پھڑپھڑا کر نکلی تھی۔ اس کے 3 بچے خوفزدہ ہو کر گھونسلے سے باہر جھانکنے لگے تھے۔ جمال نہ صرف خود غرض اور لالچی تھا بلکہ جلد باز بھی تھا۔ اس نے یہ بھی گوارا نہ کیا کہ وہ چڑیا کی پوری بات ہی سن لیتا۔ وہ کڑک کر بولا، اگر تم مجھے اسی وقت اس غار تک نہیں لے گئیں جس میں سونے چاندی اور ہیرے جواہرات کے ڈھیر ہیں تو میں اس درخت کو کاٹ دوں گا اور تمہارے بچے نیچے گر کر مر جائیں گے۔ چڑیا جو بیچاری بری طرح ڈر گئی تھی جلدی سے بولی، تم گھر سے تھیلا لے آؤ پھر میں تم کو اس غار تک لے چلوں گی۔ جمال بولا، تھیلا میرے پاس ہے، تم مجھے غار تک پہنچا دو۔ چڑیا جمال کو اسی طرح غار تک لائی جس طرح اقبال کو لائی تھی۔ جمال نے جو غار میں اتنی دولت دیکھی تو دیوانوں کی طرح اسے اپنے تھیلے میں بھرنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد اس کے کانوں میں چڑیا کی آواز آئی۔ وہ کہہ رہی تھی، جلدی کرو، غار سے باہر آ جاؤ ورنہ غار کا دروازہ بند ہو جائے گا۔ مگر جمال نے چڑیا کی بات پر کوئی دھیان نہیں دیا۔ وہ اپنے تھیلے کو بھرتا رہا۔ اس لالچی انسان کا دل غار سے باہر نکلنے کو چاہ ہی نہیں رہا تھا۔ اس کی پوری کوشش تھی کہ کسی طرح سے اس کا تھیلا سونے چاندی اور ہیروں سے لبالب بھر جائے۔ چڑیا نے جب دیکھا کہ جمال اس کی بات پر دھیان نہیں دے رہا تو وہ پھر چیخی اور او بے وقوف، او لالچی انسان، جلدی کر ورنہ اس غار کا دہنا بند ہو گیا تو یہیں سسک کر مر جائے گا۔ چڑیا کی بات ختم ہوئی ہی تھی کہ غار کا دہنا دھیرے دھیرے بند ہونے لگا۔ اب جمال کو ہوش آیا۔ اس نے اپنے بڑے تھیلے کو بھر تو لیا تھا مگر اب جب اس نے اس کو اٹھانے کی کوشش کی تو اس سے بڑی مشکلوں سے اٹھایا گیا۔ اس کو اٹھا کر جب وہ غار کے دہنے پر پہنچا تو اس میں اب صرف اتنی جگہ تھی کہ صرف وہ ہی باہر آ سکتا تھا۔ وہ پھرتی سے باہر نکلایا، تھیلا اندر ہی تھا۔ اس نے چاہا کہ ہاتھ بڑھا کر تھیلے کو باہر گھسیٹ لے مگر دروازہ بند ہو چکا تھا۔ جمال کو اپنے لالچ کی سزا مل گئی تھی۔ اس کو خالی ہاتھ گھر لوٹنا پڑا۔ پیارے دوستو، اگر سٹوری پسند آئی ہو تو سٹوری کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں اور مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔